तो एक तो शाम के वक्त में निकला और रास्ते में थोड़ा अंधेरा भी हो गया। कुछ चीज़ें मैंने नोट की। एक तो ये कि मैं जब जा रहा हूँ तो कौन मेरी मदद कर रहा है। अगर मैं कहीं भटक रहा हूँ, कहीं पे देख रहा हूँ कि भाई अभी अभी कहाँ जाना है और मुझे कितने वक्त में पहुँचना है, और ऐसा भी ना हो कि फिर देर हो जाए या अंधेरा हो जाए, मुझे लौटना भी था। तो मैंने देखा कि मेरी मदद जो है वो गूगल कर रहा था। वो बता रहा था कि कितना टाइम लगेगा, किस रास्ते में से मैं जाऊं, कब मैं वहां पहुंचूंगा। फिर मैंने वक्त का अंदाज़ा लगाया कि इतनी देर में अगर काम हो जाएगा तो फिर मैं लौटूंगा भी सही। तो ये गूगल की मेहरबानी, किसी खुदा अल्लाह रसूल या उसकी नहीं। दूसरा, मैं एक विंड टरबाइन होते हैं यूरोप में बहुत से मुल्कों में, जब आप रास्ते में जाते हैं तो वो मैं उनके समझे के पास पास ही गुजर रहा था। साइकिल पत्थर पे था, क्योंकि यहाँ पे बहुत अच्छी बात है कि साइकिल पाथ जो है अलग बने होते हैं, चाहे एक शहर से दूसरे शहर तक हो। तो वहाँ पे बहुत सारे विंड टरबाइन थे। तो मैं फर्स्ट टाइम उसके बिल्कुल नीचे से गुजरा तो मैंने देखा, मैं बहुत वो हो जैसे कहते हैं ना, हैबतनाक, देवहिकल, इस तरह का कुछ। तो मेरे जहन में आया तो कि ये जो हमारे घरों में, हमारे रिश्तेदारों में लोग वापस आते हैं हज से और मक्के से, काबे से, तो कहते हैं यार वहाँ पहुँच के ना आपका जो है जहन ही तब्दील हो जाता है। आप हैरान होते हैं कि ये क्या करिश्मा है, और ये खुदा का करिश्मा है, और देखो ये अल्लाह की इतनी बड़ी वो है कि आपका जहन चकरा जाता है। तो मेरे साथ समझे कि वही हुआ जो मैंने सुना था, जैसा मैंने परसीव किया उनसे। और कोई भी सुनता तो इस तरह ही वो करता है कि हाँ कोई ऐसी जगह है, कोई ऐसा कुछ है। तो मैंने कहा ये तो मुझे यहीं पे भी महसूस हो रहा है। इसका मतलब ये है कि उसका किसी अकीदे या किसी सोच से ताल्लुक नहीं है कि कोई हो ऐसी जगह ही हो। मिसाल के तौर पर मुख्तलिफ मजहबों की अपनी जगह होती हैं, तो वो कहते हैं कि नहीं वहाँ का जो है वो असर होता है। भाई वो आप फर्स्ट टाइम देखते हैं और आपके न्यूरॉन्स कुछ रिएक्ट करते हैं जिन्होंने कभी नहीं एक्सपीरियंस किया किसी चीज़ को। वो जब फर्स्ट टाइम देखते हैं तो जाहिर है एक चेंज आप महसूस करते हैं। तो वैसा ही है कि किसी भी बहुत बड़ी इमारत, अजीबोगरीब इमारत, पुरानी इमारत, किसी तारीखी इमारत या ऐसा कुछ भी हो, उस पर आप उसको विजिट करेंगे, उसको देखेंगे, चाहे वो कोई भी हो, तो ये वो उसी की वजह से होता है। इसकी कोई अकीदत से, कोई मज़हब से कोई लेना देना नहीं है। अच्छा, तीसरी बात, क्योंकि मुझे बहुत ही मुख्तसर टाइम मिलता है तो मैं रैंडम बातें और तफसील से नहीं जा सकता और ज़्यादा। तो तीसरी बात ये कि जो भी हम सिफात अल्लाह की, कुरान की, रसूल की, मज़हब की, इस्लाम की उसको देते हैं, वो तो सारी साइंस और गूगल की हैं। मिसाल के तौर पर हम कहते थे भाई माँ के पेट में क्या है ये तो अल्लाह को ही पता है, तो अभी साइंस ने पता कर लिया है कि आप जान सकते हैं कि ये वो बेटा है या बेटी है। बिल्कुल इसी तरह मुझे एक बात याद आ रही है। मेरे वालिद साहब कहा करते थे कि उनकी वो अपनी नानी से बात कर रहे थे तो रेडियो पे आवाज़ आ रही थी, किसी कोई गाने की आवाज़ चल रही।
تو وہ کہہ رہا تھا کہ بھائی یہ بیٹھا وہاں پہ کہیں اور ہے اور دیکھو ابھی گا رہا ہے اور اس کی آواز ابھی یہاں سے آ رہی. تو وہ کہہ رہی تھی کیا کفر بک رہے ہو تم, ایسا ہو ہی نہیں سکتا. تو مذہب سارا یہی ہے. تو میں کہہ رہا تھا کہ جو صفات آپ اس کی بیان کرتے ہیں قرآن کی, کہ وہ رہنمائی کرتا ہے, وہ گائیڈ کرتا ہے, وہ بتاتا ہے, یا وہ معلومات دیتا ہے, یا جیسے پہلے یہ ہوتا تھا بھائی بارش ہوگی نہیں ہوگی, کل کیسا ہوگا موسم ہوگا, یہ جو ہے اللہ ہی جانتا ہے. تو بھائی ابھی ویدر رپورٹس پڑی ہیں آپ کے سامنے, تقریباً ویسا ہی ہوتا ہے جیسا وہ فورکاسٹ کرتے ہیں. بالکل اسی طرح آپ کہیں کہ ان جیسے جو ہے جاندار تو کوئی بنا ہی نہیں سکتا. تو بھائی آپ کلوننگ کو دیکھ لیں, وہ کیا ہے, سیم ہی ہے آپ کے ڈی این اے سے. تو جو بھی آپ کہتے ہیں کہ بھائی یہ خدا کو معلوم ہے, وہ تو سب گوگل کو معلوم ہے. آپ صبح سے رات تک آپ کی جو بھی مصروفیات ہیں زندگی کی, اٹھنے سے لے کے سونے تک, آپ کہتے ہیں سب قرآن میں, اسلام میں, سب گوگل میں ہے بھائی. وہ بلکہ آپ کو پہلے تو قدرتی طور پر ودیت کی گئی ہے, صفائی رکھو, یہ کرو, وہ کرو, ٹائم پہ اٹھو, ٹائم پہ جاؤ, لوگوں سے اچھے تعلقات قائم رکھو, کسی کا نقصان نہیں کرو. یہ تو قدرتی طور پر آپ کو ودیت کی گئی ہیں. تو ان سے کون سی رہنمائی اور کہاں کس طرح کی رہنمائی ملتی ہے؟ اچھا یہ باتیں بڑی کرتے ہیں, لیکن اس کا کوئی اگر تفصیل پوچھے کہ بھائی چلیں اسٹیپ بائی اسٹیپ بتائیں, یا اس کی تھوڑی تفصیل بتائیں کہ کس طرح رہنمائی کرتا ہے, کون کون سی آیات کے حوالے سے رہنمائی کرتا ہے, تو وہ جناب چپ. وہ پھر آپ سے پوچھیں گے آپ نے نہیں پڑھا, حالانکہ انہوں نے نہیں پڑھا ہوتا ہے, اور جنہوں نے پڑھا ہوتا ہے تو وہ ان کو جواب دیتے تھے کہ بھائی یہ لکھا ہے جس کو آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ رہنمائی کرتا ہے. اور بہرحال تو وہی بات میں کہہ رہا تھا کہ جو صفات آپ نے ہدایت دینا, رہنمائی کرنا, گائیڈ کرنا, معلومات فراہم کرنا, بتانا کہ اچھا برا کیا ہے, یا بتانا کہ کوئی چیز کیسے کام کرتی ہے, یہ سب تو گوگل کر رہا ہے اور سائنس کر رہی ہے. آپ کی قرآن سے, حدیث سے, محمد کی جو باتیں آپ کو بتائی جاتی ہیں ان سے, اسلام سے, ان سے تو کوئی زندگی کے آپ کسی بھی موڑ پہ دیکھ لیں, کوئی بھی موقع پہ دیکھ لیں, آپ کو کہاں کام آتا ہے قرآن یا کچھ بھی. بتائیں, کمنٹ کریں تو میں آپ کو اس کا جواب دوں. اور یہ اوبویس ہے, یہ کامن سینس کی بات ہے, یہ عام عقل جسے آپ کہتے ہیں اس کی بات ہے. میں کوئی وہ نہیں کہہ رہا کہ بھائی مجھے پتا ہے یا اس طرح, یہ آپ کو خود ہی آپ جانتے ہیں اچھی طرح. تو میرا ابھی کیونکہ یہ اسٹور تک کا سفر تھا اور اسی میں میرا ٹائم تھا, اس لیے میں اس کو زیادہ تفصیل نہیں دے سکا. پر چلے یہ میری ریکارڈنگ تو ہو گئی اس کی, اور جو میں جو کچھ ہفتوں سے سوچ رہا تھا وہ میں نے کہہ دیا. اور اس سلسلے میں اگر کچھ اور ہو پھر مجھے یاد آئے گا تو میں کسی اور ریکارڈنگ میں بتاؤں گا. شکریہ سننے کا.